बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे बदतरीन शख्स किसको कहा। इस हदीस से पहले ये जान लें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इग़्तनिम खम्सन क़ब्ल खम्सिन, कि 5 चीज़ों को 5 चीज़ों से पहले गनीमत जानो, यानी इन नेमतों से फ़ायदा उठा लो। वो 5 नेमतें ये हैं: शबाबका क़ब्ल हरमिका, बुढ़ापे से पहले अपनी जवानी से फ़ायदा उठा लो। वसिहतका क़ब्ल सक़मिका, और बीमारी से पहले सेहत से फ़ायदा उठा लो। वग़िनाका क़ब्ल फ़क़रिका, और फ़कीरी से पहले अपनी मालदारी से फ़ायदा उठा लो। वफ़राग़का क़ब्ल शुग़लिका, और मशगूलियत से पहले अपनी फ़राग़त से फ़ायदा उठा लो। वहयातका क़ब्ल मौतिका, और आखिर में फ़रमाया, मौत से पहले अपनी ज़िंदगी से फ़ायदा उठा लो। दोस्तों, ज़िंदगी एक ऐसी नेमत है कि जब तक ये नेमत है इंसान बक़िया नेमतों से भी फ़ायदा उठा सकता है, और अगर ये नेमत नहीं रही तो फिर किसी नेमत से फ़ायदा नहीं उठा सकता। हमें और आपको अल्लाह ताला जो ज़िंदगी वाली नेमत दी है, यह अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। ज़िंदगी का एक एक सांस बहुत कीमती सरमाया और बहुत ही अजीम दौलत है, और ये ज़िंदगी गुजरती जाती है। इसको रोके रखना इंसान के इख्तियार में नहीं है। जिसने इस ज़िंदगी को अच्छे कामों में इस्तेमाल कर लिया, कार खैर में लगा दिया, अल्लाह की फर्मा बरदारी वाले कामों में ज़िंदगी के कीमती लम्हात इस्तेमाल कर लिए, दीन के कामों में इस्तेमाल कर लिए, वो इंसान कामयाब है। या चलिए कम अज़ कम दुनिया के कामों में इस्तेमाल कर लिया, बेकार वक़्त नहीं गुजारा, कुछ न कुछ काम कर लिया, उसको भी ये हसरत न होगी कि बेकार वक़्त ज़ाय कर दिया। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मिन हुस्नि इस्लामिल मर्इ तर्कुहु मा ला यानीही। तर्जमा, आदमी के इस्लाम की सबसे बड़ी खूबी यह है कि लायानी और बेकार चीज़ों को छोड़ दे, यानी ऐसे काम जिसमें न दीन का फ़ायदा हो और न दुनिया का फ़ायदा हो, उससे अपने आप को बचाए। एक बहुत तवील हदीस है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दुनिया की ज़िंदगी आखिरत के मुकाबले में ऐसी है जैसा कि कोई समंदर में अपनी एक उंगली डाले और फिर निकाले तो उंगली पर कितनी तरी होगी, कितना पानी होगा। बस जितनी तरी होती है उतनी दुनिया की ज़िंदगी है, और बाकी सारे समंदर की मिसाल आखिरत की ज़िंदगी है। और ये भी महज समझाने के लिए है, वरना आखिरत की ज़िंदगी के मुकाबले में दुनिया की ज़िंदगी की मिसाल इतनी भी नहीं है। इसलिए कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन पूछेगा, कम लबिस्तुम फिल अर्ज़ि अदद सिनीन, क़ालू लबिस्ना यौमन औ बअद यौमिन फस्अलिल आद्दीन। तर्जमा, तुम दुनिया में कितने दिन रहे? वो कहेंगे, एक दिन या एक दिन का भी कुछ हिस्सा रहे। तो आखिरत के मुकाबले में दुनिया की ज़िंदगी कुछ भी नहीं। एक बुज़ुर्ग किसी कब्रिस्तान से गुज़र रहे थे, उन पर एक कब्र का हाल मुनकशिफ हुआ। यह अल्लाह वालों का हाल है। अल्लाह ताला कभी कभी अपने नेक बंदों पर गैब की चीज़ें खोल देते हैं। इसमें हम जैसों के लिए बड़ा सबक होता है और हमारे लिए बेदार होने का एक अलार्म होता है। उन्होंने देखा कि साहिब कब्र अपनी कब्र में कुरान मजीद की तिलावत में मशगूल है। अब दोनों का कनेक्शन शुरू हुआ। दुनिया वाले बुजुर्ग ने उनसे फरमाया, हमने तो सुना है कि मरने के बाद कोई अमल नहीं। कब्र या तो जन्नत का बागीचा है या जहन्नम का गड़ा। आमाल सालिया है तो इंशाअल्लाह जन्नत का बाग, कुफ्र और बद आमालियाँ हैं तो जहन्नम का गड़ा। और आप अब भी कुरान पाक की तिलावत में मशगूल हैं। साहिब कब्र ने जवाब दिया, जब कोई शख्स दुनिया से आलम बरज़ख में कदम रखता है तो पहले उससे 3 सवाल होते हैं। जब वो इन 3 सवालों का सही जवाब दे देता है, इसके बाद उससे कहा जाता है कि तुम्हें कब्र में अपना वक़्त क़यामत तक इंतज़ार में गुजारना है। जब दुनिया वाले सब आ जाएंगे तो आखिरत कायम होगी, हशर व नशर होगा, हिसाब किताब होगा,
لہٰذا یہ قبر تمہارے لیے ویٹنگ روم ہے، انتظار کرنا ہے، تمہیں دنیا والوں کا انتظار کرنا ہے۔ اگر تمہارا کوئی محبوب مشغلہ ہو تو بتاؤ، تمہیں یہاں اس کی اجازت دے دی جائے گی۔ میں چونکہ دنیا میں قرآن مجید سے بڑی محبت رکھتا تھا، رات دن جب بھی موقع ملتا قرآن مجید کی تلاوت کرتا تھا، قرآن مجید کا عاشق اظہار تھا۔ میں نے عرض کیا اگر مجھے قرآن مجید کی تلاوت کی اجازت مل جائے تو یہ میرے لیے بہت کچھ ہے۔ چنانچہ مجھے اجازت مل گئی، اس لیے ہر وقت قرآن مجید کی تلاوت میں مشغول رہتا ہوں۔ اس کے بعد صاحب قبر نے ان بزرگ سے کہا میں یہاں الحمدللہ 70,000 قرآن ختم کر چکا ہوں، میں یہ تمام کے تمام آپ کو دیتا ہوں، آپ اس کے بدلے میں مجھے صرف ایک مرتبہ آپ کے سبحان اللہ کہنے کا ثواب دے دیجئے۔ دنیا والے بزرگ کہتے ہیں میں بے حد متحیر ہوا اور میں نے قبر والے بزرگ سے کہا یہ تو بڑا سستا سودا ہے، آپ اس پر کس طرح تیار ہو گئے؟ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ قبر والے بزرگ نے فرمایا بات اصل میں یہ ہے کہ تم جہاں سے مجھ سے بات کر رہے ہو وہاں سبحان اللہ کا بڑا ثواب ہے، وہ دار العمل ہے، اور یہاں 70,000 قرآن شریف ختم کرنے کا ثواب ایک مرتبہ سبحان اللہ کے برابر بھی نہیں۔ اللہ اکبر! اندازہ لگائیے ہماری یہ زندگی کس قدر قیمتی ہے۔ اب جو حدیث آپ کو سنانی تھی وہ سنیے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ان رجلا قال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای الناس خیر، ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے بہتر شخص کون ہے؟ بڑا اچھا اور کام کا سوال ہے، اللہ تعالیٰ صحابہ اکرام کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ انہوں نے امت کے لیے بہت اہم چیزیں سوال کر کے جمع فرما دی ہیں۔ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من طال عمرہ وحسن عملہ، وہ شخص جس کی عمر لمبی ہو اور اس کے اعمال اچھے ہوں، یہ سب سے بہتر شخص ہے۔ اس کے بعد اس شخص نے پوچھا قال فأی الناس شر؟ قال من طال عمرہ وساء عملہ، سب سے بدترین شخص کون ہے؟ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کی عمر لمبی ہو اور اس کے اعمال برے ہوں۔ حدیث شریف میں ایک واقعہ آتا ہے، حضرت عبید بن خالد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو شخصوں کے درمیان مواخات فرمائی، یعنی دونوں میں بھائی چارگی کا تعلق قائم فرمایا۔ شروع میں جب صحابہ کرام مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو چونکہ سب کچھ مکہ مکرمہ میں چھوڑ کر ہجرت کر کے آئے تھے تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے کسی باشندے کے ساتھ انصار مدینہ میں سے کسی کے ساتھ اسے جوڑ دیتے تھے اور ان کے درمیان مواخات یعنی بھائی چارہ قائم فرماتے تھے۔ وہ دونوں اس کے بعد بھائیوں کی طرح رہتے تھے۔ فقتل احدہما فی سبیل اللہ، ان دونوں میں سے ایک ساتھی اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے، شہادت کا مرتبہ پایا۔ پھر اس کے ایک ہفتے کے بعد دوسرے صاحب کا بھی انتقال ہو گیا۔ لوگوں نے ان کی نماز جنازہ پڑھی اور دفن کر دیا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا تم نے ان کے متعلق کیا کہا، یعنی تم نے اس کو کیا دعا دی؟ حضرات صحابہ اکرام نے عرض کیا ہم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ ان کی مغفرت فرما اور ان پر رحم فرما اور ان کو اپنے شہید بھائی کے ساتھ ملا دے۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم فَأَيْنَ صَلَاتُهُ بَعْدَ صَلَاتِهِ وَعَمَلُهُ بَعْدَ عَمَلِهِ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پہلے ساتھی کی شہادت کے بعد انہوں نے ایک ہفتہ تک نمازیں پڑھی، اعمال صالحہ کیے، ان کا کیا ہوگا؟ ان کا اجر و ثواب کہاں جائے گا؟ انہوں نے ان کے بعد روزے رکھے، ان روزوں کا ثواب کہاں جائے گا؟ آگے سنو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لما بینہما ابعد مما بین السماء والارض، کہ ان دونوں کے درجوں کے درمیان اتنا فرق ہے جتنا کہ آسمان اور زمین کے درمیان کا فاصلہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے اور اپنی زندگی سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔